अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कमा अंता अहलुहु फसल्लि अला मुहम्मदिन कमा अंता अहलुहु वफ़अल बिना मा अंता अहलुहु फ़इन्नका अंता अहलुत तक़वा व अहलुल मग़फ़िरह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्लि अलल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तरज़ा। आज बैठे बैठे इकबाल का एक शेर याद आ रहा। अल्लाह पाक उस मर्द कलंदर की कब्र को नूर से भर दे। दयार इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया ज़माना नए सुबह शाम पैदा कर। दयार इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया ज़माना नए सुबह शाम पैदा कर। खुदा अगर दिले फितरत शनास्ते तुझको, सकूते लालो गुल से कलाम पैदा कर। खुदा अगर दिल फितरत शनास्ते तुझको, सकूते लालो गुल से कलाम पैदा कर। मैं शाख ताक हूँ मेरी गज़ल है मेरा समर, मेरे समर से मैं लालाओ फाम पैदा कर। मैं शाख ताक हूँ मेरी गज़ल है मेरा समर, मेरे समर से मैं लालाओ फाम पैदा कर। उठाना शीशा गराने फ़रंग के एहसान, सिफाल हिंद से मीना व जाम पैदा कर। उठाना शीशा गराने फ़रंग के एहसान, सिफाल हिंद से मीना व जाम पैदा कर। मेरा तरीक अमीरी नहीं फ़कीरी है, मेरा तरीक अमीरी नहीं फ़कीरी है। खुदी न बेच गरीबी में नाम पैदा कर। हाँ, खुदी न बेच गरीबी में नाम पैदा कर। ये आखिरी जो इस गज़ल का शेर है, हिला के रख देता है। मेरा तरीक अमीरी नहीं फ़कीरी है, खुदी न बेच गरीबी में नाम पैदा कर। सिफाल हिंद से मीना व जाम पैदा कर। सिफाल कहते हैं मिट्टी के प्याले। तेरे पास टूटा फूटा मिट्टी का प्याला है ना, कोई बात नहीं, यही तेरे लिए जाम जमशेद है। जाम जम से मेरा जाम सिफाल अच्छा। एक मुखलिस की कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बात कीजिए। साहब मेरे ना टांग में दर्द रहता है, सीधी टांग में। दाएं या बाएं? दाएं वाली जो सीधी होती है ना। अच्छा, राइट साइड वाली। आपका नाम? मोहम्मद आसिफ। आतिफ? जी आसिफ। आसिफ साहब जी बात कीजिए। ठीक है। तो मेरी सीधी टांग में ना जो दर्द रहता है, कभी ये दर्द से ना आगे पीछे घूमता भी रहता है, कभी किसी बाजू में हो जाता है, कभी किस तरफ हो जाता है। बाजू दायां होता है या बायां? बाएं में हो जाता है। और टांग कौन सी है? सीधी राइट वाली। दाएं वाली। अच्छा, इंशाल्लाह अल्लाह पाक आपको सेहत दे, आपका दर्द इंशाल्लाह ख़त्म होगा। एक तो ऐसा करें कि आप रोज़ाना गुस्ल करें। अगर सर्दी है तो नीम गर्म पानी, तेज़ गर्म पानी से कभी गुस्ल ना कीजिएगा। अगर सर्दी है तो नीम गर्म पानी से रोज़ाना गुस्ल करें और उसके बाद तौलिया इस्तेमाल ना कीजिए। अपने बदन पे सरसों का या जैतून का तेल पूरे बदन पे मलिए। ऐसे हाथों में लेके सर पे मलिए और अच्छी तरह मलें, सर के चारों तरफ। फिर हाथों पे लें, चेहरे पे, गर्दन, कानों के ऊपर, नीचे, ये सारा मलें। फिर थोड़ा सा हाथों में लें, उसे मलें और बाजुओं पे अच्छा खासा आप और सीने पे आप मलें और टांगों पे, रानों में, रानों के अंदर, ये आप हल्का हल्का तेल मलें गीले जिस्म पे। मैंने ये बात अक्सर लोगों को, बेशुमार लोगों को बताई जो थका थका जिस्म रहता है, जिसके अंग अंग में दर्द है, पट्ठों में दर्द है, आसाब में दर्द है और जिस्म में दर्द है। मैंने उनके लिए ये बात बहुत ज़्यादा आजमाई भी है, बताई भी है और ख़ुद भी मैं करता हूँ। आपका जिस्म का दर्द ख़त्म होगा जिस दिन में आप ये करके देखें। उसके बाद हाँ, एक और बात है, पानी ना बहाएं। अक्सर लोग ऐसा करते हैं कि फिर पानी बहा लेते हैं। पानी ना बहाएं। जो अगर ऐसा कर ले कुछ ही अरसे के बाद और वो खुद पहले दिन ही उसके जिस्म को हैरत अंगेज सेहत और राहत और खुशी खुशहाली और बिल्कुल फिटनेस और जिस्म हल्का फुल्का 20-22 घंटे काम करे, थकेगा नहीं, तबीयत फरहत में, राहत में रहेगी। और दर्द के लिए हमारा एक माजून अज़राकी एक दवा है, माजून अज़राकी और माजून फ़लासफ़ा। अलिफ ज़े रे छोटी काफ छोटी है। माजून अज़राकी और माजून फ़लासफ़ा, ये दर्द के लिए
بہت کمال چیز ہے. 1 چمچ صبح دوپہر شام کھانے کے بعد لیں اور ضرور لیں اور مالش بھی کریں, انشاءاللہ آپ کا درد ختم ہوگا. تو میں اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا ایک شعر پڑھ رہا تھا. شعر پڑھتے ہوئے ایک بات بھی یاد آئی. کسی نے اقبال سے پوچھا کہ علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ کہ آپ کوئی اتنا بڑا علم و عرفان, اتنا بڑا کمال اور شاعری کا ورود, عربی کی فارسی کی شاعری, ان کی اردو کی شاعری کمال ہے, تو آپ کو یہ چیز کمال کیسے ملا؟ فرمایا میں نے گن کے 1 کروڑ دفعہ درود پاک پڑھا. ایک درویش مرد قلندر مجھے ملے, انہوں نے فرمایا کہ اقبال اگر تو اپنا اقبال چاہتا ہے, سر بلندی چاہتا ہے, مقام چاہتا ہے, وقار چاہتا ہے, عزت چاہتا ہے, رفت, سر بلندیاں اور اللہ کے حضور بھی, تو درود پاک پڑھ. اور اقبال فرماتے ہیں کہ میں نے گن کے 1 کروڑ دفعہ درود پاک پڑھا, گن کے 1 کروڑ دفعہ درود پاک پڑھا, اور اس کا مقام اور وقار اور اس کی برکت اور خیر مجھے ایسی ملی کہ اللہ پاک نے یہ عطا فرمایا. اس دور میں بے شمار شاعر تھے, شاعری کے بڑے بڑے سربلند شاعر تھے, اور پھر لیکن اقبال ایک ہی بنا, اور اس کے پیچھے درود پاک کا کمال ہے کہ وہ روحانی شاعری اور ادب کا ایک امتزاج انوکھا وہ پھر وارد ہوتا تھا اقبال, اور اقبال پھر وہ بیان کرتے تھے. سفال ہند سے مینا و جام پیدا کر, اٹھانا شیشہ گرانے فرنگ کے احسان, سفال ہند سے مینا جام پیدا کر. میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے, خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر. یہ پیغام میں ان نوجوانوں کے لیے دے رہا ہوں جو سیپرس, یونان اور ترکی کے راستے باہر جانا چاہتے ہیں. یہ ان نوجوانوں کو دے رہا ہوں جو ہر ملک کا قانون توڑنے کی کوشش کرتے ہیں اور ان کو ایسے ایجنٹ بھی مل جاتے ہیں. میں روس کی ایک ریاست میں گیا, وہاں یہ نظام ہو رہا, انہیں یہاں پاکستانی آتے ہیں سیر و تفریح کرنے, ہمیں ایک ایجنٹ ملا, وہ ہمارا پاکستان کا تھا ایک صاحب, وہ یہی کام کرتا ہے. اور اچھا کرتے کس لیے ہیں کہ کچھ پیسے, کچھ مال, خوشحالی مل جائے, چیزیں مل جائیں. مائیں سسکتی رہتی ہیں, بیویاں تڑپتی رہتی ہیں, اولاد باپ اور سائے کے باوجود اولادیں یتیمی کی زندگی بسر کرتی ہیں, اور پھر اولادیں نافرمان ہو جاتی ہیں. ادھر سے پیسہ بھیجتے ہیں محنت جان مار کے, ادھر وہ فضول خرچیوں میں یا ایسی جگہوں میں خرچ, یا لوگ قبضہ کر لیتے ہیں جائیدادوں پہ. یہ واقعات میرے پاس مسلسل آ رہے. کوئی 28 سال کا ہارا ہوا آتا ہے, کوئی 40 سال کا ہارا, بیرون ملک میں وقت لگا کے آیا, زندگی گزار کے آیا, کوئی 4-6 سال, کوئی 10 سال, کچھ حاصل نہیں ہوتا. میرے وطن کی مٹی میں پیار ہے, محبت ہے, خوشبو ہے. ہاں, تیرا طریق امیری نہیں فقیری ہے, خودی نہ بیچ, خودی نہ بیچ. میں ایک ملک کی بات کہتا ہوں, ملک کا نام لینا مناسب نہیں. 5 بندے بیٹھے ہوئے تھے. ایک نے کہا کہ میں پہاڑوں سے سامان اتروا رہا تھا, پتھر اتروا رہا تھا, اور میرے 6 گدھے مر گئے. اتنی سخت گرمی, سخت گرمی, سخت مشقت. تو ایک دوسرا دوست بیٹھا ہوا تھا, اس نے بے ساختہ منہ سے لفظ نکالا, کوئی انڈین, پاکستانی, بنگالی نہیں ملا تھا تجھے؟ تو نے خامخواہ گدھوں سے مشقت لی. خودی نہ بیچ, غریبی میں نام پیدا کر. خودی نہ بیچ, غریبی میں نام پیدا کر. آپ اپنے ملک میں ہیں اور یہاں ایمانداری سے محنت کریں. یقین جاریے اس ملک میں آپ کا, دنیا کا, یہی ساری کائنات ہے. آپ نے کبھی سورۃ رحمان پڑھی ہوگی. یہ ایک مخلص کی کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سر وہ میں نے ٹیکسٹ کیا تھا کہ میرے آپ کی آواز بہت کم ہے محترمہ. سر میں نے میسج کیا تھا کہ میرے والد کا دمے کا مسئلہ ہے, اور ساتھ میں سانس کا بلغم سینے پہ جم جاتی ہے. اگر کوئی بھی دیسی دوائی کھاتے ہیں تو وہ وقتی طور پر آرام دیتی ہے, اس کے بعد پھر وہی حال ہو جاتا ہے. جی, سینے میں بلغم ہے, یا سینے میں بلغم جمع ہوا ہے؟ جی, بلغم اور دمے کا مسئلہ.
दमे का मसला है। अच्छा, ऐसा है कि ये दमा मौरूसी तो नहीं, बाज़ औक़ात नस्लों में होता है, पीछे ख़ानदान में किसी और? वो मेरे दादा अबू को था तो बहुत पहले का था, लेकिन उनको तो तकरीबन हम तक बस मौरूसी है, क्योंकि बाज़ बीमारियां 40 साल के बाद अपना वजूद ज़ाहिर करती हैं, बाज़ बुढ़ापे में करती हैं और बाज़ बचपन जवानी में ही कर देती हैं। मौरूसी बीमारी का इलाज में परहेज़ कुछ ज़्यादा करना चाहिए और इलाज में बहुत तवज्जो करनी चाहिए। अगर बीमारी मौरूसी हो, ख़ानदानी हो, तो उसमें परहेज़ की तरफ आप ज़रा थोड़ी सी ज़रूर तवज्जो कीजिएगा। इंशाअल्लाह मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ और आप उस पर तवज्जो करें। आप ऐसा करें कि कस्ते शीरी, कलवंजी, पुदीना, कस्ते शीरी, कलवंजी, पुदीना, खुश्क हो, तर न हो, और गुल बनफशा, ये 4 चीज़ें, कस्ते शीरी, कलवंजी, पुदीना और गुल बनफशा, 4 चीज़ें हम वज़न ले लें, 50-50 ग्राम ले लें। इनको बारीक पीस लें। इनमें शहद इतना डालें कि ये एक लिक्विड माजून सा बन जाए। अब इसका आधा चम्मच दिन में 3-4 बार आप पानी से इस्तेमाल करें और इसको मुंह में रख के, निगले नहीं, मुंह में रख के चाटें और इसको घोलें। इसका मुंह में लुआब बनाएं और हलक से आहिस्ता आहिस्ता नीचे गुजरें। ये आप ज़रूर वालिद मोहतरम को इस्तेमाल कीजिएगा। और एक आयत है, रब्बी शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ये दमे के पुराने मरीज़, जिनकी सांस, जिनको इनहेलर, जिनको ऑक्सीजन सिलेंडर, जिनकी रात को सांसें बंद हो जाती हैं, जिनके दिल सीने घुट जाते हैं, ये बहुत कमाल चीज़ है अगर आप इस्तेमाल करें ये दवा। और इस आयत मुबारक रब्बे शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी, मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ है, रब्बे शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बस इसको हर नमाज के बाद आप 11 बार पढ़िए। जिस वक्त भी तकलीफ़ हो उसके अलावा सीने पे हाथ रख के इसको 3 बार, 7 बार, 11 बार पढ़ें और फ़क्तन फ़वक्तन दिन में भी आप ये पढ़ते रहिए। एक बहुत कमाल चीज़ है। पुराने दमे, मौरूसी दमा हो, सांस एलर्जी हो, मौसमी एलर्जी हो, कटाई का मौसम है, फूलों का मौसम है, पोलन एलर्जी है जो इस्लामाबाद में बहुत ज़्यादा है, वहाँ एक ख़ास दरख्त है उसकी पोलन, ये चीज़ें अगर हों तो ये दवा आपको बताइए बहुत कमाल दवाई है। चंद दिन चंद हफ्ते आप ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। और ये वजीफ़ा जो मैंने आपको खिदमत में अर्ज़ किया, रब्बे शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, ये आप 11 बार हर नमाज के बाद वक्तन फ़वक्तन 11 बार आप ज़रूर पढ़ें। इंशाअल्लाह बीमारियां ख़त्म, राहत मिलेगी और अल्लाह सीना खोल देगा और सांसों का ताना बाना ज़िंदगी में जारी रहेगा अल्लाह के फ़ज़ल से। मैंने आपसे अर्ज़ किया, आपने सूरत रहमान तो पढ़ी होगी। सूरत रहमान में 24 नेमतों का तज़किरा है और बाज़ मुहद्दिसीन कहते हैं इससे ज़्यादा है। 24 नेमतें। आप ज़रा सूरत रहमान पढ़ना शुरू कर दें, उसमें जिन जो नेमतें हैं, लुअलुअ वल मरजान, सच्चे मोती और मरजान पाकिस्तान में है, हर नेमत का आप लिखना शुरू कर दें। ये सारी नेमतें आपके वतन में मौजूद हैं। सूरत रहमान ने किसी मुल्क में कोई है कुछ नहीं है, किसी मुल्क में कोई है कुछ नहीं है, किसी मुल्क में चट्टानें हैं दरिया नहीं, किसी मुल्क में मौसम सर्दी है गर्मी नहीं, किसी मुल्क में पहाड़ है समंदर नहीं, कोई कायनात की जितनी भी नेमतें हैं अल्लाह जल्ल शानुहु ने मेरे वतन अज़ीज़ को अता की हैं। आप इस वतन से मोहब्बत करें, इससे प्यार करें। ये वतन अल्लाह पाक ने मुझे आपको एक तोहफ़ा और इनायत खुदाबंदी के तौर पे दिया है, इससे मोहब्बत करें और इस वतन पे हम खिदमत करें। निकलने की कोशिश ना करें। कितने मुल्क ऐसे हैं खुद कंगाल हो गए हैं, जहाँ के लोग अपनी माँओं को सिसकता छोड़ के, बीवियों को तड़पता छोड़ के, बच्चों को यतीम छोड़ के चले जाते थे।
अब वापसी हो रही है। कितने मुल्क, कितनी जगह ऐसी, कितनी जगह ऐसी। इस वतन से प्यार और इसके अंदर मेहनत, आज भी सही मेहनत करने वाला, दयानतदारी से इस वतन पे काम करने वाला, मैंने उसको बहुत खुशहाल देखा है, बामुराद देखा है, सेहतमंद देखा है। जिंदगी की उतार चढ़ाव हवाएं तो चलती रहेंगी, ये मेरी जिंदगी के आपके साथ होंगी। उतार चढ़ाव हवाएं, ये चीजें चलेंगी। हाँ, इकबाल ने इसलिए किया, दियार इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया जमाना नए सुबह शाम पैदा कर। ये मेरे ख्याल में इकबाल ने कहा था कि आज का हमारा हर नौजवान कहता है कि मैं मुल्क से बाहर फला मुल्क चला जाऊं, और एम्बेसियों में लाइनें लगी हुई हैं, और अक्सर उनमें 90% जनरेशन है, नौजवान नस्ल है। दियार इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया ज़माना नए सुबह शाम पैदा कर। और इकबाल की अगली बात सुने, बड़ी पते की है, खुदा अगर दिल फितरत शनास दे तुझको, अगर तेरे दिल फितरत शनास है, फितरत की आवाज़ों को, फितरत की बातों को और फितरत की खामोश ज़िंदगी को समझता है, खुदा अगर दिल फितरत शनास दे तुझको, सकूत लाला व गुल से कलाम पैदा कर। लाला व गुल का सकूत, खामोशी है ना, इससे कलाम पैदा कर। फूल कहते हैं मैं मुरझा तो वैसे ही जाना है, तो खिलो क्यों? नहीं, मैंने खुशबू दे के ही मुरझाना है, कुछ खिदमत इंसानियत की करके मैंने मुरझाना है। एक मुखलिस की कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, मैं मोहम्मद उमैर बात कर रहा हूँ लाहौर से। जी जी जी, मेरा मसला ये था कि ना, मैं एक जगह पर काम करता हूँ तो उसकी तनख्वाह में मेरा गुजारा नहीं हो रहा जी। तो मैं ये चाह रहा था कि मुझे कोई ऐसा वजीफा बता दें या कोई ऐसा अमल बता दें जिसकी वजह से मुझे कोई अच्छा काम मिल जाए। ठीक है, ठीक है। आपकी तनख्वाह में गुजारा नहीं होता, तनख्वाह थोड़ी है, हालात जो हैं उसके मुताबिक आपका परेशानी है। अच्छा, ऐसा है कि मैं एक वाक़या सुनाया करता हूँ कि एक बंदा था, बहुत गुस्से की हालत में जा रहा था, तो एक दरवेश ने देखा तो उसे बुला लिया। कहाँ जा रहे हो? उन्होंने या मालिक से जाके बात करूँगा, या तनख्वाह बढ़ा दें, या मैं नौकरी छोड़ूंगा। कई बार कहा है, मेरा गुजारा नहीं होता। तो दरवेश काबिल एहतराम थे, फरमाने लगे मैं तुझे तनख्वाह बढ़ाने का गुर बताऊँ? मैंने कहा हाँ। तो मैं जो कहूँगा वो करना होगा, तो समझ आए ना आए। उसने कहा जी आप जहाँ भी कहें मैं छलांग लगा दूंगा, पर आपकी बात मानूंगा। तो फरमाने लगे अपने मालिक से कहे कि मुझे इतने माह की तनख्वाह ना दे, और रूखा सूखा जैसे गुजारा कर। उसने कहा क्यों? मैं तो कहता हूँ ये तनख्वाह थोड़ी, आप वो तनख्वाह ही बंद कर रहे हैं, और मैं फिर तूने कहा था ना कि मैं बिन। उसने कहा ठीक है, मैं मानूंगा। अब हालात और परेशान हो गए और टैट हो गए। उसने कहा जी दुर्वेश कलंदर चे गोयत हक गोयत, दुर्वेश जो कहता है हक है, बस मेरी समझ में आए ना आए। लुत्फ़े सजन दम बदम, कहरे सजन गाह गाह, ईवी सजन वाह वाह ते ऊवी सजन वाह वाह, बात सजन जैसे कहे वाह वाह है। अब कितने माह गुजर गए, हालात तंग हो गए, और मालिक से जाके कह दिया मैं तनख्वाह नहीं लूँगा। मालिक भी हैरान, उसने तनख्वाह दी नहीं ली। मैं इतने महीने आपकी बगैर तनख्वाह के खिदमत करूँगा, जॉब करूँगा। अब कुछ माह के बाद कहने लगे जी अब तनख्वाह लूँगा जो मेरी है, पिछली नहीं, बस जो हर महीने की है वही, जो मेरी पिछली है वो आपको मिली। अब कुछ अरसे के बाद खुशहाली आना शुरू हो गई। वो हैरान हुआ, क्या हुआ? यही माल था पहले, अब वही माल है। उन दरवेशों के पास गया, हजरत क्या था? और मैं क्या हुआ? मैं खुशहाली आ रही है, मेरे हालात बेहतर हो रहे हैं, बरकतें आ रही हैं, खुशियाँ खुशहालियाँ, मेरे बच्चे पेट भर के सोते हैं, अच्छा लिबास पहनते हैं। फरमाया असल बात यह थी जो जिस तनख्वाह से के पैसों का तेरा लेन देन मुआहदा हुआ था कि ये काम करेगा और तनख्वाह लेगा, तो वो काम पूरा नहीं करता था, उसमें डंडी मारता था। तो जब डंडी मारता था तो डंडा लगता था, और डंडा कैसे लगता था? बेबरकती का, अल्लाह बरकत छीन लेता। किसी न किसी शोबे में तो वहाँ डंडी मारता था, वक्त में, वहाँ के काम में, वहाँ के किसी भी शक्ल में, अल्लाह ने तुझसे वो बरकत छीन ली। अब जितनी तूने डंडियाँ मारी थी ना, वो तनख्वाह ना लेके वो तूने सारी पूरी कर दी।
वो कमी पूरी हो गई। अब अल्लाह ने तुझे बरकतों के फ़ैसले तेरे लिए किए हैं। अगर ये ख्याल, मैं भी इस वतन का शहरी हूँ, आप भी, अगर सबको आ जाए तो हमारे ऊपर जो महकमे और कैमरे और एक महकमे के ऊपर दूसरा महकमा ऑडिट करने वाला, ये सारे महकमे ख़त्म हो जाए और इन महकमों में जॉब करने वालों को मेरे वतन का बादशाह और कोई रोज़गार किसी और महकमे में लगा दे कि जी हमारे तो शहरी का हर बंदे का ये मिजाज है कि मैं अपने नस्लों को ये खिला रहा हूँ और मेरे मुझसे कभी बरकत, कभी रहमत मुझे मिलेगी ही नहीं। एक तो ये दरख्वास्त है आपसे, अगर ऐसा है तो अपने दिल में खुद झांकिए। यकीनन आप ऐसे नहीं हैं, आप हमारे इस वतन के फ़र्ज शनास और बहुत ज़्यादा मुखलिस हैं, लेकिन मैं आपको मिसाल दी है कि अगर ऐसा है तो इसको आप ज़रा देख लीजिएगा। और दूसरा एक वजीफ़ा देता हूँ, उस वजीफ़े को आप बहुत तवज्जो से पढ़ें, बहुत कमाल वजीफ़ा है। या काफ हा या आइन स्वाद या हामीम आइन सीन काफ, ये हज़रत अली करमल्लाहु वजहल करीम का ये बहुत बड़ा वजीफ़ा है। इसकी मेरे पास सनद की रिवायात हैं, हवाले रेफरेंस हैं। या काफ हा या आइन स्वाद या हामीम आइन सीन काफ, ये कुरान पाक के अल्फाज और हरूफ हैं। इसको मुस्तकिल आप पढ़िए, हर नमाज के बाद 40 बार, और सुबह शाम सारा दिन खुला और बहुत खुला और बहुत ज़्यादा। इसको आप मुस्तकिल पढ़ें और बहुत तवज्जो से पढ़ें और बहुत यकीन से पढ़ें। इसके पढ़ने से इंशाअल्लाह वुसअत होगी, रहमत होगी, बरकत होगी, खैर होगी और मसाइल हल और मुश्किलें दूर, और अल्लाह रिज़्क़, वुसअत, बरकत, आफ़ियत के दरवाज़े खोलेगा। ये आप छोटा सा लफ्ज़ है मुबारक कुरान पाक का, आप ये पढ़ें और इंशाअल्लाह इससे आपको बहुत खैरें और बरकतें मिलेंगी और राहतें और रहमतें मिलेंगी, अफ़ और आफ़ियतें, और इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत से हिफाजत होगी। आप ये करें, इंशाअल्लाह मैं दुआ भी करूँगा और ये कुछ अर्सा आप लगातार कीजिएगा और बहुत तवज्जो से कीजिएगा। अल्लाह पाक आपको हमेशा की खैरें, मुरादें, खुशियाँ और खुशखबरियाँ अता फरमाए। फूल कहे कि मैं आज 2 दिन के लिए तो खिलूँगा फिर मुरझा जाऊँगा, खिलूँ क्यों? वो कहते नहीं, सकूत लाला व गुल से कलाम पैदा कर। इसे पूछ ये क्यों खिला? फिर इकबाल ने एक और जगह कहा, बूए गुल ले गई बैरून चमन राज चमन, क्या कयामत है कि खुद फूल है गम्माज चमन, अहद गुल ख़त्म हुआ टूट गया साज चमन, उड़ गए डालियों से जमजमा परदाज चमन। सब कुछ ख़त्म हो जाए लेकिन फूल तुझे खिलना है, फैलना है और अपनी खुशबू को फैलाना है। हर दुनिया, हर ज़माना आपको डिस्करेज कर रहा, नाकाम कह रहा, लेकिन इस वतन के लिए आपने मेहनत रिज़्क़ की हलाल करना है और उसको आर नहीं समझना और इसी वतन में रह के मेहनत करनी है। एक मुखलिस की कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बात कीजिए। आसिम शबीर। जी आप बात कीजिए, मैं आपकी बात सुन रहा हूँ मोहतरम। वैसे 3 साल हो गए कोई शादी को। जी 3 साल हो गए। तो औलाद वगैरह फिलहाल नहीं हुई अभी। जी जी जी। आपने टेस्ट कराया आपने? जी जी ठीक है, वो क्लियर है सब। ठीक है। और आपकी अहलिया के मिसेस के? जी जी वो भी ठीक है। ठीक है, फिर आप ऐसा करें, जी ये जो सूरत कौसर का नज़ूल है, सूरत कौसर को मुशरिकीन मक्का ने मेरे आका को एक ताना दिया था, सरवर कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को, कि आपका बेटा नहीं है। अल्लाह पाक जल्ल शानहू ने बेटे दिए। ये रब का निज़ाम है कि मेरे आका को क़यामत तक रब ने सदाबहार, जिंदा व ताबिंदा, एक तरफ अगर रब्बुल आलमीन है तो दूसरी तरफ रहमत लिल आलमीन है। उनके मकाम को कौन ना पहुंच सकता है ना बोल सकता है, मेरे हबीब किबरिया के मकाम। तो इस पे सूरत कौसर
کہ ان سے کہہ دیں ہم نے آپ کو کوثر دیا، انا اعطینا کل کوثر، کہ میرے حبیب آپ کو ہم نے کوثر دیا، انا اعطینا کل کوثر۔ ہاں فصل لربک وانحر، بس آپ اللہ کی تسبیح اور اللہ پاک کی سجدے قربانیاں یہ کرتے رہیں۔ ان شانئک ھو الابتر، آپ کے دشمن یہ جو آپ کو کہتے ہیں یہ ابتر ہو جائیں گے، برباد تنکا تنکا ہو جائیں گے، اور ہو گئے، ان کا کچھ نہ بچاؤ میرے کملی والے کے۔ اور سبحان اللہ، قیامت تک عظمتوں کے نشان سدا بہار ہیں، قیامت تک۔ تو آپ سورۃ کوثر یہ میں نے اولاد کے لیے اور رزق کے لیے اکثر بتاتا ہوں۔ سورۃ کوثر اگر رزق کے لیے پڑھیں تو 129 بار، اور اولاد کے لیے پڑھیں تو 313 بار، دن کے کسی حصے میں پورے یقین، پورے اعتماد، پوری توجہ، پوری یکسوئی سے دن کے کسی حصے میں 313 بار پڑھیں سورۃ کوثر۔ بہت کمال چیز ہے اور بہت بامراد چیز ہے، بہت بابرکت چیز ہے۔ راحت، رحمت، خوشیاں، خوشحالیاں، برکتیں اللہ نے اس سورۃ کوثر کے ساتھ مربوط کر دی ہیں۔ آپ بھی پڑھیں، آپ کی بیوی بھی پڑھیں سورۃ کوثر، اور بہت زیادہ پڑھیں، اور سارا دن کھلا بھی پڑھیں، کھلا بھی پڑھیں۔ انشاءاللہ اللہ پاک جل شانہ آپ کو بیٹوں والی نعمتیں، راحتیں اور خوشیاں اور خیریں اور برکتیں عطا فرمائے گا۔ آپ یقیناً اس پہ توجہ کریں گے، آپ کو بیٹے ملیں گے اور راحتیں ملیں گی۔ ایک چیز اور ہے جو میں بے اولاد لوگوں کو بھی بتاتا ہوں، ایک سیب لے لیں، یہ سیب آدھا روزانہ بیوی نے کھانا ہے، آدھا شوہر نے کھانا ہے۔ بالفرض شوہر قریب نہیں تو بیوی اس کا تصور کر کے خود کھا لے۔ ایک سیب لیں اور اس سیب کے اوپر آپ نے ایک لفظ پڑھنا ہے، یا باریو، یا باریو، 290 بار۔ 3 تسبیحاں کہہ دیں، 3 تسبیحاں پڑھ لیجئے، اول آخر درود پاک 3 بار، 7 بار۔ ایک سیب لے لیں، اس پہ یا باریو آپ پڑھیے، بس اس سیب کو آدھا صبح نہار میں میاں کھائے اور آدھا بیوی کھائے۔ یہ چند دن، چند ہفتے، چند مہینے یہ سیب آپ ضرور کھائیں یا باریو پڑھ کے، اور یا باریو کے ساتھ یہ پڑھا ہوا سیب انشاءاللہ آپ کو بہت ہی زیادہ اولاد، خیریں اور برکتیں، اولاد، خیریں اور برکتیں، راحتیں، رحمتیں عطا فرمائے گا۔ اس پہ توجہ کریں گے کچھ عرصہ، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو اولاد عطا فرمائے۔ تو میں عرض کر رہا تھا اس وطن سے پیار، اور اگر کہیں تھوڑی سی ناکامی ہو گئی ہے، الجھن ہو گئی ہے، اور کمی احساس ہے کہ بس میں تو اب میرا کوئی بھی نہیں ہے، سارے میرے دشمن ہیں، تو وہاں دل میں یہ تصور کر لیا کریں کہ ناکام ہے تو کیا ہے، کچھ کام پھر بھی کر جا، مردانہ وار جی اور مردانہ وار مر جا، دنیا کی رنج و راحت کچھ ہوں تیری بلا سے، دنیا کی ہر ادا سے منہ پھیر اور گزر جا، اس بحر بے کرام میں ساحل کی جستجو کیا، کشتی کی آرزو کیا، ڈوبا اور پار کر جا۔ ناکام ہے تو کیا ہے، کچھ کام پھر بھی کر جا، مردانہ وار جی اور مردانہ وار مر جاؤ، دنیا کی رنج و راحت کچھ ہو تیری بلا سے، دنیا کی ہر ادا سے منہ پھیر اور گزر جاؤ۔ کیا کمال ہے، اس بحر بے کرام میں ساحل کی جستجو کیا، اتنا بڑا سمندر، ساحل کی جستجو کیا، کشتی کی آرزو کیا، ڈوبا اور پار کر جا۔ اس وطن کے کونے کونے، گوشے گوشے سے محبت، پیار، الفت، ہاں، اور اسی میں اپنے لیے راحت، اسی میں اپنے لیے سکون، اور اسی میں اپنے لیے خوشیاں، خوشحالیاں، کامیابیاں۔ وطن کے ایک ایک ذرے سے پیار اور محبت، یہ زندگی کا انوکھا نظام ہے اگر مجھے آپ کو سمجھ آ جائے۔ پھر وطن سے باہر آپ تعلیم یافتہ ہیں اور خدمت کرنا چاہتے ہیں، اور بات ہے، آپ جا کے باہر تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں، اور بات ہے، ایک غیر قانونی راستے اختیار کرنا،
مجھے کئی واقعات ملے کہ کشتیوں کے ذریعے ہم نے ملک کی سرحدوں میں جانا چاہا، فائرنگ ہوئی، کئی مر گئے، کنٹینر کے ذریعے کئی لوگوں کے دم گھٹ گئے، مر گئے، بے بسی کی موت مر گئے، اور کئی ایسے ہیں جو وہاں گئے اور بیچارے پھر واپس نہ آ سکے۔ ایسی زندگی نہیں، ایسا نہیں، اس سے ملک کی بدنامی ہے، میرے وطن کی بدنامی ہے۔ ان کے پاس اعداد و شمار ہوتے ہیں، اس ملک سے غیر قانونی طور پہ اتنے لوگ آئے ہیں، ایسا نہیں ہے، اور خودی کی زندگی اور ہوتی ہے۔ ایک مخلص کی کال لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی میرا بیٹا ہے جی واصف علی، 2 سال کے بعد سے نا اس کی کنڈیشن یہ ہو گئی ہے کہ ڈرتا ہے اور چیخیں مارتا ہے، ضد بھی بہت کرنے لگا ہے جی ماں خاص طور پہ بیمار ہونا تو زیادہ سے تنگ کرتا ہے، اچھا جی زیادہ ماں کو کتنے چیخیں مارے گا، تنگ کرے گا، کہے گا بس ابھی دے دو، کھانا بھی بس ابھی منہ سے نکالے گا کہ ابھی دے دو۔ بیٹے کا نام؟ محمد واصف علی جی۔ محمد واصف علی، ٹھیک ٹھیک۔ اچھا آپ ایسا کریں، آپ نا ایک عمل کریں، ایک تو شہد لے لیں اور شہد کے اوپر آپ صرف ایک تسبیح پڑھیں سورت القاریہ کی، القاریہ ملقاریہ وما ادراک مل، یہ سورت ہے، 30ویں پارے میں ہے، ایک تسبیح پڑھیں، پھر روزانہ صرف 13 بار پڑھنی ہے، 14 نہیں پڑھنی، 13 بار پڑھنی ہے۔ اس شہد پہ آپ دم کر لیں، ایک تسبیح پڑھیں، کتنے دن؟ 40 دن، ایک تسبیح اسی شہد پہ، اور شہد کو بڑھاتے جائیں، اور اگر ختم ہو صرف 1 چمچ بڑا صبح، 1 چمچ شام، پانی سردی ہو تو نیم گرم پانی، اور اگر گرمی کا موسم ہے تو تازہ پانی میں گھول کے بچے کو پلائیں۔ ایک تسبیح روزانہ، اول آخر 7 بار درود شریف سورۃ القاریہ کی، صبح پڑھیں شام پڑھیں، پر ایک تسبیح روزانہ اس شہد پہ دم کر دیں۔ 40 دن تو یوں دم کریں، 40 دن کے بعد اس شہد پہ روزانہ صرف 13 بار دم کرنا ہے۔ اب بات سمجھ آ گئی؟ اور یہ بچے کو صبح شام یہ شہد پلائیں، اور ضرور پلائیں، چند دن، چند ہفتے، چند مہینے۔ ایک تو یہ درخواست ہے۔ دوسری یہ ہے کہ ایک وظیفہ میں آپ کو بتاتا ہوں، یا رؤوف ہو یا قدیر ہو، یا رؤوف ہو یا قدیر، یہ ایک میں وظیفہ آپ کو بتاتا ہوں۔ اس وظیفے کو آپ بہت بہت توجہ سے پڑھیے گا، سارا دن پڑھیں، ہر نماز کے بعد ایک تسبیح لازم، اول آخر 3 بار درود پاک پڑھیں، اور اس وظیفے کو مستقل پڑھیں، اور یقین کی حد تک پڑھیں، دھیان کی حد تک پڑھیں، اعتماد کی حد تک پڑھیں۔ جتنا یقین، جتنا دھیان اور جتنا اعتماد ہوگا، اتنا اس کی تاثیر کھلے گی، اتنا اس کی طاقت بڑھے گی۔ اور سارا گھر پڑھے تو اچھی بات، خود بیٹے کو سمجھائیں، بالفرض وہ چھوٹا ہے، یہ میں چونکہ وظیفہ عمومی بھی بتا رہا ہوں، اگر وہ پڑھے تو، اگر وہ چھوٹا ہے آپ پڑھیں، وہ نہیں پڑھتا تو آپ ضرور پڑھیں، اور اسی وظیفے کو مستقل مزاجی توجہ، یقین، اعتماد سے پڑھیں گے، اسی سے ہی انشاءاللہ خیریں اور برکتیں اور خوشیاں اور خوشحالیاں اور کامیابیاں اور راحت اور برکت کا سامان اسی سے ملے گا انشاءاللہ۔ آپ کچھ عرصہ کریں اور ضرور کریں، اور کچھ عرصہ کریں اور لازم کریں، آپ کو اس کا بہت بہت رزلٹ ملے گا اللہ کے فضل سے۔ میں دعا کروں گا انشاءاللہ۔ تو میں اپنے وطن کے جوانوں کو مخاطب ہو کے درد مندانہ عرض کر رہا ہوں کہ میرے وطن کی عزت، میرے وطن کا وقار، میرے وطن کی شان و شوکت کیا ہم غیر قانونی طریقوں سے داؤ پہ لگا دیں اور ہر ایئرپورٹ پہ ہمیں مشکوک سمجھا جائے، میرے وطن کے شرفاء کو بھی مشکوک سمجھا جائے اور کہیں گے یہ کوئی نہ کوئی گڑبڑ ہوگی؟ ہر وطن پہ، ہر ملک میں جا کے میرے وطن کے ہر فرد کے پیچھے بندے لگے ہوئے ہیں، اس کی کالیں ٹیپ ہو رہی ہیں، وہ ٹیکسی میں بیٹھا ہے تو ٹیکسی میں ریکارڈنگ لگی ہوئی ہے۔ میری درخواست ہے آپ کلام الہی سے، اللہ کے نام سے مدد لیں، نماز سے مدد لیں، اور اگر بہت ترقی اور کامیابی پانا چاہتے ہیں تو آج ایک راز اپنے جوانوں کو بتاتا ہوں۔ آپ فیصلہ کر لیں کہ آپ نے فجر کی نماز پڑھنی ہے،
فیصلہ کر لیں. الارم لگائیں, 1 الارم, 2 الارم, 3 الارم لگائیں اور فیصلہ کریں کہ اپنے فجر کی نماز پڑھنی ہے اور لازم پڑھنی ہے. فیصلہ کر لیں اور ضرور پڑھنی ہے اور پہلے اٹھنا ہے. پوری توجہ سے گھر میں سنتیں پڑھنی ہے اور گھر میں سنتیں پڑھ کے فجر کی نماز پڑھنی ہے. آپ یہ فیصلہ کر لیجیے. جب آپ نے فیصلہ یہ کر لیا, پھر آپ اس فیصلے کے اوپر آپ مضبوط رہیے, پکے رہیں اس فیصلے پہ. آج کے بعد آپ فیصلہ کر لیں کہ فجر کی نماز پڑھیں گے, پھر آگے فیصلے رب کی رحمت کے دیکھیں کہ آپ کو کیسے ملیں گے. فجر کی نماز کے بعد رزق, فجر کی نماز میں دولت, فجر کی نماز میں صحت, فجر کی نماز میں عزت, اور فجر کی نماز میں وقت کی برکت, زندگی کی برکت, صحت کی برکت. فجر کی نماز کر کے دیکھیں تو صحیح. فیصلہ کر لیں کہ ہم نے فجر کی نماز پڑھنی ہے اور 5 وقت نماز پڑھنی ہے, پر فجر کی نماز لازم پڑھنی ہے. جلدی سونے کی کوشش کریں, جلدی سونے کی کوشش کریں. اپنی زندگی کے نظام کو سمیٹ کے رات کو سوئیں. اللہ نے رات کو بنایا ہی آرام کے لیے. جب نظام عالم میں تبدیلی آتی ہے, پھر جسم میں تبدیلی, پھر بیماریاں, ٹینشن, انگزائٹی اور پتہ نہیں کیا کچھ آتا ہے. فیصلہ کر لیں کہ ہم نے جلدی سونا ہے اور فیصلہ کر لیں کہ ہم نے جلدی نظام جو ہے وہ بہتر بنانا ہے. فجر کی نماز, اور فجر کی نماز کے بعد آپ صرف 40 بار سورۃ فاتحہ پڑھ لیں اور پھر دیکھیں اس دن کی برکت اور اپنی زندگی میں کثرت, وسعت, دولت, عزت, راحت اور سکون. فیصلہ کر لیا, درود شریف پڑھیں, دعا کراتے ہیں. اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک وصلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات یا اول الاولین و یا آخر الآخرین یا ذا القوة المتین یا راحم المساکین یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین یا اجود الاجودین یا ذا الجلال والاکرام. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. رب انی ظلمت نفسی فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. یا اللہ بیماروں کو شفا دے, تنگ دستوں کی تنگ دستیاں دور کر دے, مریضوں کے مرض, پریشانیوں کی پریشانیاں, خوشحالیاں, راحتیں, عافیتیں عطا فرما. دنیا کی بھی خیریں, آخرت کی بھی خیریں, دنیا کی بھی برکتیں اور آخرت کی بھی برکتیں عطا فرما. ہماری ضرورتوں کو غیب سے, ہماری مشکلیں حل فرما اور غرضوں کو غیب سے پورا فرما. بن مانگے صدا عطا فرما, بن مانگے صدا عطا فرما. صدا اپنے در کا بھکاری, صدا اپنے در کا محتاج بنا. ہماری دنیا آخرت میں ساری خیریں, عافیتیں عطا فرما. وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ واہل بیتہ وعترتہ اجمعین آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.